डियर पेरेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर ज़फ़ीर विथ यू। आज मैं आपसे शेयर करूंगा वो क्वेश्चन जो ब्रेस्ट फीडिंग मदर आकर के यहाँ क्लिनिक में करती हैं कि उन्हें कोविड-19 वैक्सीन लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। तो सबसे पहले तो मैं आपको फैक्ट्स बताऊं कि जितने भी कोविड-19 वैक्सीन्स अप्रूव्ड हुए हैं वो क्लिनिकल ट्रायल्स जो उन पर हुए हैं उनमें ना ही प्रेग्नेंट वेमेन और ना ही लैक्टेटिंग मदर या ब्रेस्ट फीडिंग मदर को इंक्लूड किया गया है, और ये बहुत ही यूजुअल है। लेकिन एक्सपर्ट ये कहते हैं कि ये वैक्सीन जो है वेल टॉलरेटेड है। ये जो ब्रेस्ट फीडिंग मदर है इसको आराम से आसानी से ले लेती हैं, उनके लिए कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं होता और ना ही कोई बच्चों को कोई प्रॉब्लम है। अब यह है कि वैक्सीनेशन एक्चुअली ये होता है कि आपका पर्सनल चॉइस होता है, लेकिन आज के पैंडेमिक दौर में जो वैक्सीन्स रिकमेंड हो रहा है तो ये एक वक्त हो सकता है कि आपका पर्सनल चॉइस ना हो और आपके लिए कंपलसरी हो जाए कि आपको वैक्सीनेशन लेना है, तभी आप ट्रैवल कर सकते हैं, या फिर दूसरे कोई ऑफिशियल्स काम जो है आप उस वक्त में नहीं करा सकते हैं जब तक आप वैक्सीनेटेड ना हो। तो ये अब चॉइस ख़त्म हो जाएगा। बहरहाल आपके इस कंसर्न को मैं मज़ीद इलाबोरेट कर दूं कि जितने भी एक्सपर्ट्स हैं उन्होंने रिसर्च किया, जो रिसर्च कर रहे हैं वो ये रिकमेंड करते हैं कि आप जो है वैक्सीनेशन आप ले लें, इससे ना आपको ना आपके बच्चों को कोई असर होगा। ऑन टॉप ऑफ दैट, इसके अलावा आप अपने हेल्थ केयर सेंटर को फ़ोन करके मज़ीद आप पूछ सकती हैं कि मैं ब्रेस्ट फीड करा रही हूँ, और आपको अगर कोई अंडरलाइंग कोई डिज़ीज़ है वो भी आप मेंशन कर दें कि मुझे ये डिज़ीज़ है तो क्या मैं वैक्सीनेशन लूँ। दूसरी चीज़ ये कि आप CDC कम्युनिकेबल डिजीज़ सेंटर जो अमेरिकन है इसके वेबसाइट को जाएं और उसको रिव्यू करें कि ब्रेस्ट फीडिंग मदर को कोविड-19 वैक्सीन लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए। आपको हर तरह से रिकमेंडेशन आपको मिल जाएगा। तो इससे ये है कि जब आप 2-3 रिकमेंडेशन आप ले लेंगी तो आपको एक तसल्ली होगी और आपका एक मोरल हाई होगा कि हाँ ठीक है, मुझे जा कर के लेना चाहिए। आपके पास 2 ऑप्शंस हैं। अगर आप वैक्सीन नहीं लेती हैं तो आप एक बहुत बड़े रिस्क को एक्सेप्ट कर रही हैं, इसलिए कि जो कोरोना वायरस जो अनइम्यूनाइज्ड पर्सनस को हो रहा है वो ज़्यादा सीरियस हो जाता है और उनको सीरियसनेस की तरफ ले जाता है, जबकि कोरोना वायरस वैक्सीन्स लेने के बाद आपको अगर कोविड इन्फेक्शन हुआ भी तो बहुत ही मिनिमल होगा और आपको इतने रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स और ये सब नहीं होंगे और आप जल्दी रिकवर कर सकते हैं। तो ये दोनों चॉइस आपके पास है कि क्या आप ले करके मिनिमल आपको साइड इफ़ेक्ट्स होगा अगर आप वैक्सीन्स लेते हैं, हल्का सा बुखार या बॉडी एक हुआ और आप जो है एक दिन में आप ठीक हैं, कोई ऐसी बात नहीं है, आपने पैरासीटामोल एक ले लिया, और ना ले करके आप वो रिस्क कबूल कर रही हैं जो सीरियसनेस की तरफ होता है। अब एक स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है, बाज़ मदर स्ट्रेट क्वेश्चन ये करती हैं कि डॉक्टर मुझे कोविड-19 वैक्सीन लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, मैं लूँ या ना लूँ, उनको यस और नो में जवाब चाहिए। तो शॉर्ट आंसर ये है कि यस, आप बिल्कुल आप ले लें, इसलिए कि जितने भी एक्सपर्ट्स हैं जिन्होंने कोविड-19 वैक्सीन के ऊपर रिसर्च किया और रिसर्च कर रहे हैं उनका अब तक जो रिकमेंडेशन है कि ब्रेस्ट फीडिंग मदर को वैक्सीन ले लेना चाहिए, उससे कोई मेजर साइड इफ़ेक्ट्स नहीं है। ये जो नॉन रिप्लेटिंग वैक्सीन्स है जो लैक्टेटिंग मदर को दिया जा रहा है या जनरल पॉपुलेशन को जो दिया जा रहा है, इससे ना ही ब्रेस्ट फीडिंग बेबी को कोई इफ़ेक्ट है और ना ही मदर को कोई इफ़ेक्ट है। लिहाजा लैक्टेटिंग मदर और ब्रेस्ट फीडिंग मदर को वैक्सीन ले लेना चाहिए। अब आप यह है कि कंफ्यूज बिल्कुल ना हो
آپ کو ہر طریقے سے بتا دیا گیا کہ یہ فیکٹس اینڈ فیگر ہے. امریکن کالج آف آبسٹیٹکس اینڈ گائنیکولوجی اور اکیڈمی آف بریسٹ فیڈنگ میڈیسن، یہ دونوں بڑے انسٹیٹیوشن ہیں جو دونوں ریکمینڈ کرتے ہیں کہ بریسٹ فیڈنگ مدر کو کووڈ-19 ویکسین لے لینا چاہیے. اب آپ کا ایک کوشچن ہو سکتا ہے، اگر آپ ذرا ڈیپلی ایک چیز کو سوچیں کہ بریسٹ فیڈنگ مدر کو کیوں کووڈ-19 ویکسین کے ٹرائل میں انکلوڈ نہیں کیا گیا. یہ بڑا ویلڈ کوشچن ہے اور صحیح سوچ ہے آپ کی کہ کیوں آپ کو انکلوڈ نہیں کیا گیا بریسٹ فیڈنگ مدر کو. تو دراصل کلینیکل ٹرائلز جتنے بھی آتے ہیں وہ پریگننٹ وومن اور بریسٹ فیڈنگ مدر کو ایکسکلوڈ کر دیتے ہیں اور ان پر کلینیکل ٹرائل نہیں کرتے ہیں. اور اسی طرح کووڈ-19 ویکسینز کے ٹرائل میں بھی بریسٹ فیڈنگ مدر کو انکلوڈ نہیں کیا. اب اتنی سی معلومات لے کر کے آپ کنفیوز بھی ہو سکتی ہیں، ہیڈ اسکریچ کرنا شروع کریں گی کہ پھر مجھے کیا کرنا چاہیے اور میں کس طرح ڈیسائیڈ کروں کہ میں ویکسینز لوں یا نہ لوں. تو جیسا کہ میں پہلے بتا چکا ہوں کہ بیسٹ طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ آتھینٹک انفارمیشن CDC یعنی کمیونیکیبل ڈیزیز سینٹر سے آپ جو ہے ان کے ویب سائٹ پر معلومات لیں اور اپنے ہیلتھ کیئر سینٹر جہاں آپ کو ویکسین لگنا ہے وہاں پر آپ جا کر کے ان کو ٹیلی فون کریں اور ان کو بتائیں کہ جو میرا یہ کنسرن ہے، تو وہ آپ کو تسلی بخش جواب دے دیں گے. اگر آپ کو انڈرلائنگ میڈیکل پرابلم ہے، آپ بریسٹ فیڈ کرا رہی ہیں، آپ کو ہائی بلڈ پریشر بھی ہے، ڈائبٹیز بھی ہے اور لنگ ڈیزیز ہے، برونکیل استھما ہے، تو آپ کا رسک جو ہے ویکسین نہ لینے سے زیادہ بڑھ جاتا ہے. تو لہذا آپ کے لیے بیسٹ چوائس ہے کہ آپ ویکسینز لے لیں اور آپ چاہیں گی کہ آپ کو ویکسینز لگ جانا چاہیے. اس کے علاوہ بھی وہ لیڈی جو بریسٹ فیڈ کرا رہی ہیں اور وہ ٹیچر بھی ہیں، نرسنگ ہوم میں کام کرتے ہیں یا ہیلتھ کیئر ورکر ہیں یا گروسری اسٹور پر کیشیئر ہیں، مطلب یہ کہ آپ کا ایکسپوجر جو ہے وہ ذرا زیادہ ہے، تو آپ کے لیے بیسٹ ہے کہ آپ ویکسینز لے لیں. آپ یہ کووڈ-19 ویکسین دراصل میسنجر RNA ویکسین ہے. اس میں نہ ہی ڈیڈ وائرس اور نہ ہی لائیو وائرس آپ کے باڈی میں انجیکٹ ہوتا ہے. لہذا جو مدر کووڈ-19 ویکسینز لیتی ہیں اور بچے کو بریسٹ فیڈ کرا رہی ہیں، تو نہ ہی بریسٹ فیڈ بچے کو کوئی اس پر افیکٹ ہوگا اور نہ ہی آپ کو اس کا کوئی سائیڈ افیکٹ ہوگا. ان شارٹ ٹیک ہوم میسج یہ ہے کہ کووڈ-19 ویکسینز ہر بریسٹ فیڈنگ مدر کو آفر کرنا چاہیے اور انہیں لینا چاہیے، اسی طرح جو نان لیکٹیٹنگ مدر یا نان بریسٹ فیڈنگ مدر ہے. WHO یہ ریکمینڈ کرتی ہے کہ نہ ہی آپ ویکسینز لینے کے بعد بریسٹ فیڈنگ بند کریں اور نہ ہی آپ سوچیں کہ میں ویکسینز لینے جا رہی ہوں لہذا میں بریسٹ فیڈ ابھی شروع نہیں کرتی. ایسا کچھ بھی نہیں ہے. آپ ان آل سرکمسٹانسز ویکسینز لیں، بریسٹ فیڈنگ کنٹینیو کرتے رہیں. WHO اسپیسیفکلی ریکمینڈ کرتا ہے کہ جو بریسٹ فیڈنگ مدر جو ویکسینز لے چکی ہیں انہیں کسی بھی طریقے سے بریسٹ فیڈنگ کو اسٹاپ نہیں کرنا چاہیے اور اس کو کنٹینیو کرتے رہنا چاہیے. امریکن کالج آف آبسٹیٹکس اینڈ گائنیکولوجی اینڈ امریکن بریسٹ فیڈنگ سینٹر یہ دونوں ریکمینڈ کرتے ہیں کہ آپ جو ہے ویکسینز لیں. آپ جب ویکسینز لیتے ہیں تو آپ کی جو باڈی جو اینٹی باڈی تیار کرتی ہے وہ اینٹی باڈی آپ کے بریسٹ سے سیکریٹ ہو کر کے بچے میں جاتی ہے جو بچہ بریسٹ فیڈ کر رہا ہے. تو اس سے یہ ہے کہ بچے کو بھی پروٹیکشن مل جاتی ہے. یہ چیز ری ایشور کر لیں کہ ویکسینز لے کر کے آپ کو نہ آپ کے بچوں کو کرونا وائرس ہو سکتا ہے اس ویکسین سے. یعنی ویکسینز کین ناٹ گیو یو کورونا اور آپ کو یا آپ کے بچے کو. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے
تو آپ شیئر کریں, سبسکرائب کریں. اسٹے بلیسڈ. تھینک یو ویری مچ.